बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। उसूल हदीस के असइला व तमारीन सवालात। हाँ, वो हम लोग नहीं कर सकेंगे, वो आइंदा निसाब में उसको जो है रख लेंगे इंशाअल्लाह, क्योंकि वो करेंगे तो फिर हम लोग ये नहीं कर सकते, इसको हल नहीं कर सकते। बस एक ही आखिरी सबक बचा हुआ है, तो उसको मैं गुज़िश्ता बार बता दिया था कि आखिरी सबक को हम लोग जो छोड़ देंगे, आइंदा जो मरहला है उसमें पढ़ लेंगे उसको। असीला व तमारीन, असीला व तमारीन सवालात और मशक़ें। इसमें सबसे पहले तो मैं आपको ये खुशखबरी देता हूँ कि कोई भी सवाल, ये जो सवालात है उससे बाहर नहीं होगा। और दूसरी एक सादा खबर ये दे रहा हूँ कि ये जो सवालात बने हुए हैं उसमें किताब का एक लफ्ज़ भी नहीं छूटा है। इतनी गहराई के साथ उन्होंने सवालात बनाए हैं, एक लफ्ज़ भी उन्होंने नहीं छोड़ा है, उतने गहराई के साथ सवालात बनाए हैं। तो इसमें कोई ऐसी चीज छूटी नहीं। अगर आप इसकी तैयारी कर लेंगे तो आप किताब की तैयारी करें या फिर ये जवाबात की तैयारी करें, एक ही बात, कोई फर्क नहीं है दोनों में। और इसलिए हम लोग ये सारा पर्चा हल नहीं कर सकते, क्योंकि उसको हल करना मतलब है कि फिर से पूरी किताब पढ़ना है। तो इसलिए हम लोग सिर्फ तर्जुमा देख लेंगे ताकि सवालात की नौइयत मालूम हो जाए, और उसमें से कुछ चीजें जो मुश्किल लग रही हैं आप पूछते जाइए, उसको बताएंगे। कुछ चीजें आधा घंटा हम लोग इसके लिए रखेंगे, आधे घंटे में जो कर सकते करेंगे, लेकिन पहले सवालात पूरे पढ़ लेंगे ताकि नौइयत मालूम हो जाए। पहला सवाल है, देखिए, तकल्लम मूजिज़न अन नशअती मुस्तलहिल हदीस। मुख्तसर तौर पर इल्म हदीस की नशो नुमा के बारे में बात कीजिए। इल्म हदीस की नशो नुमा के बारे में मुख्तसर गुफ्तगू कीजिए। सुम्मा अर्रिफहु, फिर उसकी तारीफ बयान कीजिए। उसकी तारीफ बयान कीजिए यानी मुस्तलह अल हदीस किसको कहते हैं? अर्रिफ अल मुस्तलह अल हदीस, तो उसकी तारीफ होगी। जैसे मुस्तलह अल हदीस उन उसूल और कवाइद की मारिफत का नाम है, उन उसूल और कवाइद का इल्म हासिल करने का नाम है जिनके जरिए सनद और मतन के अहवाल की मारिफत हासिल हो। उसूल हदीस कहते हैं, मुस्तलह अल हदीस कहते हैं उन उसूल और कवाइद का इल्म हासिल करना जिनके जरिए सनद और मतन के अहवाल की मारिफत हासिल हो, ताकि हदीस के कबूल या रद्द करने का फैसला किया जा सके। ये हम लोग पढ़ चुके हैं उसमें, तो वो तारीफ है ये। तो वो कहते हैं कि सुम्मा आरिफू, फिर उसकी तारीफ बयान कीजिए। वो बैन मौज़ूअहू, और उसका मौजू बयान कीजिए। उसूल मुस्तलह हदीस का मौजू बयान कीजिए। व समरतहू, और उसका समरा, उसका फायदा, उसकी गर्ज़ व गायत बयान कीजिए। ठीक है। सुम्मज़कुर मानी अल मुस्तलहात अल आतिया, फिर आने वाली इस्तिलाहों के मानी जिक्र कीजिए। सुम्मज़कुर मानी अल मुस्तलहात अल आतिया, फिर आने वाली इस्तिलाहात के क्या बयान कीजिए? मानी बयान कीजिए। अल हदीस, देखिए कोई चीज नहीं छूटी उसमें, वो पूछे अल हदीस, फिर अल खबर, अल असर, अल हदीस अल कुदसी, अल सनद, अल मतन, अल इस्नाद, अल मुस्नद बिलफत्ह व बिलकस्र, अल मुस्निद। मुस्नद और मुस्निद। मुस्नद की तारीफ क्या है? तो मुस्नद की कई तारीफों में एक तारीफ यह है कि हर वो किताब जिसमें सहाबियों के एतबार से सहाबियों के अहादीस को जमा किया गया, सहाबियों के नामों के एतबार से हर सहाबी के उनके मरवियात को अलग अलग जमा किया गया। एक तारीफ ये है मुस्नद की। दूसरी तारीफ ये है कि मुस्नद उस हदीस को कहते हैं जिसकी सनद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचती हो। और मुस्निद कहते हैं हदीस को सनद के साथ बयान करना। वो लिखे बिलफत्ह, बिलफत्ह मतलब मुस्नद, नून के फतह के साथ मुस्नद, और फिर लिखे बिलकस्र, नून के कसरे के साथ अल मुस्निद। तो हदीस को सनद के साथ बयान करना, चाहे उसका इल्म हो ना हो, उसके रावी कौन है, मुस्निद, सनद के साथ बयान करने वाला। ठीक है। अल मुहद्दिस, अल हाफिज, तो ये सारे इन सब की तारीफ बयान कीजिए। अगर आपसे जो है ये कहा जाए कि अर्रिफिल हदीस, तो आप सिर्फ इस्तिलाही तारीफ बयान करेंगे। अगर आपसे माना पूछेंगे तो अगर मानी अल मुस्तलहात अगर बोलेंगे तो आपसे सिर्फ इस्तिलाही माने बयान करेंगे। लेकिन अल लुग़वी पूछेंगे तो फिर लुग़वी माने बयान कीजिए, क्योंकि किताब में जो है लुग़वी माने भी जिक्र किए गए हैं और इस्तिलाही माने भी जिक्र किए गए हैं। आम तौर पर हमको जो जरूरत पड़ती है जब हम पढ़ते हैं तो इस्तिलाही मानों की जरूरत पड़ती है, लुग़वी माने की जरूरत नहीं पड़ती। लेकिन अगर उसकी सराहत की जाए तो ठीक है, वरना आपको सिर्फ इस्तिलाही माने बयान करना। बिल्कुल बाहर तो नहीं निकले ना।
اب تک اس میں ہی ہے. عرف الخبر المتواتر، متواتر خبر کی تعریف بیان کیجیے. خبر متواتر کیا ہے؟ عرف الخبر المتواتر، خبر متواتر کی تعریف بیان کیجیے. ثم اذکر انواعہ، پھر اس کی قسمیں بیان کیجیے. کسی کو یاد ہے متواتر کی قسمیں کیا ہیں؟ جس میں کم سے کم متواتر کی قسمیں دو ہیں، متواتر لفظی اور متواتر معنوی. متواتر لفظی، متواتر معنوی، وہ تو تعریف تھی. متواتر کی تعریف کون بیان کریں گے؟ ما هو المتواتر، ما هو الخبر المتواتر. متواتر وہ حدیث ہے جسے راویوں کی اتنی بڑی تعداد نے روایت کیا ہو جن کا جھوٹ پر جمع ہونا عادتاً محال ہو، ناممکن ہو. متواتر اس حدیث کو کہتے ہیں جسے راویوں کی اتنی بڑی تعداد نے روایت کیا ہو جن کا عادتاً جھوٹ پر جمع ہونا محال ہو، ناممکن ہو. تو یہ تعریف ہے متواتر کی. اس کی قسمیں ہیں متواتر لفظی اور متواتر معنوی. وہ شروط ہو، اس کی 4 شرطیں ہیں اور اس کی شرطیں بیان کیجیے. ثم عرف خبر الواحد، پھر خبر واحد کی تعریف بیان کیجیے کہ خبر واحد کیا ہے. لغتاً و اصطلاحاً، دیکھیں یہاں وہ صراحت کی، لغوی اور اصطلاحی. لغت میں خبر واحد کس کو کہتے ہیں اور پھر اصطلاح میں کس کو کہتے ہیں. وہ انواعہ، اور اس کی قسمیں بیان کیجیے. اس کی قسمیں کیا ہیں؟ المشہور والعزیز والغریب، یہ اس کی قسمیں ہیں. اس کی قسمیں بیان کیجیے. المشہور اس کی تعریف، والعزیز اور عزیز کی تعریف، والغریب اور غریب کی تعریف. یہ سب عربی میں یاد کرنے ہوگی؟ نہیں، آپ اردو میں لکھیں، کوئی مسئلہ نہیں، اردو میں یاد کیجیے. والغریب المطلق، غریب مطلق کسے کہتے ہیں؟ والغریب النسبی، اور غریب نسبی کسے کہتے ہیں؟ ہم ان میں سے کچھ چیزیں انشاءاللہ ضرور کریں گے تاکہ آپ کو تازہ ہو جائے، لیکن فی الحال اس کو کر لیں گے. سوال کے جو ہے انداز واضح ہو جائے گا. تیسرا سوال ہے مل خبر المقبول، خبر مقبول کیا ہے؟ وما حکمہ، اور اس کا حکم کیا ہے؟ وما انواع الخبر المتحفی بالقرائن، اور وہ خبر جو کہ قرائن کے ساتھ گھیری ہوئی ہوتی ہے اس کی کیا قسمیں ہیں؟ قرائن آئے گا، کریں گے انشاءاللہ. قرائن کے بارے میں ہم لوگ پڑھ چکے ہیں. وہ خبر جس کے کچھ ایسے قرائن ہیں جیسے اس کی سند میں روایت کرنے والے مشہور ائمہ کرام ہیں، تو اس کی صحت دوسری حدیثوں کے مقابلے بڑھ جاتی ہے. وہ یا پھر اس کے راویوں کی تعداد کم ہے، یعنی طبقے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک روایت کرنے والے اس کے افراد کم ہیں. تو یہ ہے ایسی خبر ہے جو کچھ ایسے قرائن کے ساتھ گھری ہوئی ہے جو اس کو دوسری حدیثوں کے مقابلے میں ممتاز کر دیتے ہیں. وما انواع الخبر المتحفی بالقرائن، اور قرائن کے ساتھ گھری ہوئی خبر کی قسمیں کیا ہیں؟ ٹھیک ہے. وما صحیح لذاتہ، اور صحیح لذاتہ کیا ہے؟ والحسن لذاتہ، اور حسن لذاتہ کیا ہے؟ وما الذی یشترکان فیہ، اور کس چیز میں دونوں مشترک ہوتے ہیں، کس چیز میں دونوں مشترک ہوتے ہیں. وما انواع الصحیح باعتبار تفاوت رتبہ، اور اس کے رتبوں کے تفاوت کے اعتبار سے صحیح کی قسمیں کیا ہیں، اس کے رتبوں کے تفاوت کے اعتبار سے صحیح کی قسمیں کیا ہیں. وما یراد بشرط الصحیح ہے، صحیح شیخین. وما یراد بشرط الشیخین، شیخین کی شروط سے مراد کیا ہے، شیخین کی شرط سے مراد کیا ہے؟ شرط ہے نہیں، اس میں ایک ہی چیز ہے شیخ کی شرط. شیخ کی شرطوں میں وہ یہ کہ ان کے جو راوی، ان کے راویوں کا راویوں سے روایت کرے، کیونکہ انہوں نے الگ سے کسی چیز کا ذکر نہیں کیا، انہوں نے کوئی الگ سے شرطوں کا ذکر نہیں کیا. اس سے شیخین کی شرطوں سے مراد یہ ہے کہ وہ جن راویوں کا انہوں نے ذکر کیا ہے، جو جن راویوں سے انہوں نے روایت کیا ہے، ان راویوں سے روایت کرنا. چوتھی قسم ہے، چوتھا سوال ہے مس صحیح لغیرہ، صحیح لغیرہ کیا ہے؟ والحسن لغیرہ، اور حسن لغیرہ کیا ہے؟ اس کے بعد وما وجہ ہونا چاہیے، ولا نہیں، اس کو وما کر لیجئے. وما وجہ جمع الترمذی وغیرہ بین الحسن والصحیح. وما وجہ، وما کیجیے، اور امام ترمذی اور ان کے علاوہ دوسرے ائمہ کے حسن اور صحیح کو جمع کرنے کی وجہ کیا ہے کہ انہوں نے کسی حدیث کے بارے میں کہا کہ حسن صحیح ہونا. تو حسن اور صحیح کو جمع کرنے کی وجہ کیا ہے، اس کا سبب کیا ہے؟ ما انہما وصفان متفاوتان، باوجود یہ کہ حسن اور صحیح دو مختلف وصف ہیں، دو متفاوت
دو مختلف وصف ہے. حسن ایک الگ وصف ہے اور صحیح الگ وصف ہے. اس کے باوجود بھی ان کے جمع کرنے کی وجہ کیا ہے ہم لوگ پڑھ چکے ہیں نا. وما وجہ جمع الترمذی ایضا بین الحسن والغریب، اور امام ترمذی رحمہ اللہ کے حسن اور غریب میں جمع کرنے کا سبب کیا ہے. کسی حدیث کے بارے میں انہوں نے کہا کہ حسن غریب، اس کا سبب کیا ہے. ما ان الحسن، باوجود یہ کہ حسن فی اصطلاح ترمذی، ترمذی رحمہ اللہ کے اصطلاح میں ما جاء من غیر وجہ، وہ ہے جو ایک ہی سند سے آتی ہے. ما جاء من غیر وجہ، جو کسی اور سند سے بھی آئی ہو. ما جاء، جو آئی ہو، من غیر وجہ، دوسری سند سے بھی، اس وجہ کے علاوہ ایک اور وجہ سے بھی، یعنی ایک سند کے علاوہ دوسری سند سے بھی. ومعلوم ان الغریب ما رواہ راو واحد، اور یہ بات معلوم ہے کہ غریب وہ حدیث ہے جسے ایک راوی نے روایت کیا ہو. تو امام ترمذی رحمہ اللہ کے اصطلاح میں حسن وہ حدیث ہے جسے جو دوسری سند سے بھی آئی ہو. امام ترمذی رحمہ اللہ کی اصطلاح میں حسن وہ حدیث ہے جو دوسری سند سے بھی آئی ہو. تو پھر انہوں نے حسن اور غریب کو ایک ساتھ کیسے اکٹھا کیا، جبکہ غریب وہ حدیث ہے جسے ایک ہی راوی نے روایت کیا ہو. یہ ہم لوگ پڑھ چکے ہیں تفسیر کے ساتھ. اس میں آپ نے اس میں یہ بھی بتانا حافظ بن حجر کے انہوں نے ان کا یہ موقف نہیں، ضرورت نہیں، وہ ضرورت نہیں، کیونکہ اگر ہم موقف بیان کریں گے تو انہی کے موقف کا ذکر کتاب میں، لیکن نام کی ضرورت نہیں، نام لینے کی ضرورت نہیں. پانچویں چیز ہے ما ہی انواع زیادت الثقۃ، ثقہ راوی کے اضافے کرنے کی کیا قسمیں ہیں. ثقہ راوی کے اضافہ کرنے کی کیا قسمیں ہیں. وما حکم کل نوع، اور ہر قسم کا حکم کیا ہے، اور ہر قسم کا کیا حکم ہے. وما هو المحفوظ، اور محفوظ کیا ہے. او الشاذ، اور شاذ کیا ہے. والمعروف والمنکر، اور معروف اور منکر کیا ہے. من الاخبار، احادیث میں، احادیث میں معروف، منکر، محفوظ، شاذ کسے کہتے ہیں. وما المتابعۃ، اور متابعت کیا ہے. وما انواعها، اور اس کی قسمیں کیا ہے. وما هو المتابع، اور متابع کیا ہے. والشاہد، شاہد کیا ہے. والاعتبار، اور اعتبار کیا ہے. وما الخبر المحکم، خبر محکم کیا ہے. وہ مختلف الحدیث، اور مختلف الحدیث کیا ہے. وما یرجع الیہ اذا تعارض خبران مقبولان، اور کس طرف. وما یرجع الیہ، اور کس طرف رجوع کریں گے جب دو مقبول حدیثوں کے دو مقبول حدیثوں میں تعارض واقع ہو جائے. نہیں پڑھیے، آخری حصہ نہیں پڑھے، بس میں ترجمہ کیا. جی ہاں، یہ یہاں سے نہیں پڑھے، بس آخری حصہ نہیں پڑھے. یہ جس کو میں اس کو میں ہائی لائٹ کیا ہوں وہ نہیں پڑھے ہیں، باقی سب پڑھ چکے ہیں. مختصر نصاب ہے، نہیں آپ یاد رکھیے، بس مختصر سا نصاب ہے. اس کو جو ہے اسی انداز میں آئے گا. زیادہ سے زیادہ فرق یہ ہوگا کہ کچھ تعریفیں دے کر آپ سے یہ پوچھا جا سکتا ہے کہ یہ کس کی تعریف ہے. اس میں دو چار آپشن بھی دے دیں گے. ممکن ہے، ممکن ہے. مثال کے طور پر اگر آپ کو جو ہے یہ دو تعریفیں دی جائے اور کہا جائے کہ اس میں جو ہے آپ جیسے یہ ما رواہ الثقات او الاوثق منافیا لما رواہ الثقہ، یا پھر ما رواہ الثقۃ مخالفا لما رواہ الثقات او الاوثق منہ. یہ تعریف دے کر آپ پوچھے گا آپ سے کہ یہ کس کی تعریف ہے، اس کو پہچانیے. تو آپ وہاں لکھ دیجیے شاذ، شاذ، محفوظ. جی اس میں لکھنا پڑے گا تعریف، اگر تعریفیں دی جائے، ورنہ یہ اسی میں سے ہے. جی ٹھیک ہے. اس میں سے کچھ چیزیں ہم لوگ کر لیں گے جو اعادے کے طور پر، ورنہ اس میں جو ہے تفصیل کے ساتھ ہم جو کر چکے ہیں نا وہی اصل ہے، اسی سے آپ کو جو ہے یہ سارے جوابات صحیح طور پر معلوم ہوں گے. لیکن اعادے کے طور پر، یاد دہانی کے طور پر کچھ چیزیں آپ کیجیے، کچھ چیزیں میں بتاتا ہوں. پہلی بات یہ ہے کہ تکلم موجزا عن نشأۃ مصطلح الحدیث، مصطلح الحدیث کی نشو و نما کے بارے میں بیان کیجیے. مصطلح الحدیث کی نشو و نما کے بارے میں اس میں ہمارے پاس یہ پہلا صفحہ ہے، اس کے علاوہ اور کوئی چیز اس میں نہیں ہے. مختصر طور پر، بنیادی طور پر یہ ہے کہ حدیثوں کو جمع کرنا، ان کی تدوین کرنا اور پھر ان کی تحقیق کرنا، اس سلسلے میں ہم کو قرآن و حدیث میں ہدایت دی گئی ہے. جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا، اے ایمان والو اگر کوئی فاسق تمہارے پاس کوئی خبر لے کر آئے تو تم اس کی تحقیق کرو. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ جھوٹے کی بات کو رد کر دیا جائے گا،
सच्चे की बात को कबूल किया जाएगा, फासिक की बात की तहकीक की जाएगी। तो तहकीक करना एक ऐसा मनहज है जो अल्लाह तबारक व तआला ने हमें अता किया है। और दूसरी बात यह कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कई हदीस में फरमाया, जिसमें एक हदीस का मफहूम यह है कि अल्लाह तबारक व तआला उस शख्स को तरोताज़ा रखे। नज़्ज़लल्लाहु इम्राअन समिअ मिन्ना शैअन फबल्लगहु कमा समिअहु फरुब्ब मुबल्लिगिन अव अलहु मिन सामिईन औ कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम। अल्लाह ताला उस शख्स को तरोताज़ा रखे जो शख्स हमसे कोई चीज़ सुने और जैसे सुने उसको दूसरों तक पहुंचा दे। कितने ऐसे लोग हैं जिनको पहुंचाया जाता है, तो जिनको पहुंचाया जाता है वो सुनने वालों से ज्यादा उसको महफूज करने वाले होते हैं। तो इसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की उस शख्स को जो कि सुनता है फिर दूसरों को पहुंचाता है। तो ये जो मनहज है तदवीन का, जमा करने का, लिखने का, महफूज करने का, तहकीक करने का, ये मनहज हमको दिया गया है। तो इसकी बुनियाद पर सहाबा ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस को लिया, उसको अपने जहनों में और अपने बाद जो भी उनके पास वसाइल थे किताबत के उसमें से उसको जमा किया। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सहाबा के दौर में जब तक कोई फितना पैदा नहीं हुआ था, लोग अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस को बयान करते थे और उस पर अमल करते थे। लेकिन उसके बाद जब फितने पैदा हो गए, कदरिया पैदा हो गए जिन्होंने तकदीर का इनकार किया, खवारिज हो गए और रवाफिज हो गए और फिर बहुत से इस तरह के जब फितने हो गए, तो लोगों ने अपने जो गलत ख्यालात हैं, गलत अकायद हैं, उनकी तायीद के लिए हदीसों को गढ़ना शुरू किया। उसके बाद फिर हदीसों को जमा करने की, उसकी तहकीक की जरूरत पेश आई। उससे पहले जरूरत नहीं थी, लेकिन जब फितने पैदा हो गए तो उसके बाद जरूरत पेश आई, तो उस पर काम करना, उस पर काम किया गया। और फिर इन हदीसों को कबूल करने, रद्द करने के लिए फिर उसूल जरूरी थे। जब फितने पैदा हो गए, लोग हदीसों को गढ़ रहे हैं, तो उस सिलसिले में आइम्मे किराम ने इस पर तवज्जो दी, सलफ ने इस पर तवज्जो दी और इसमें क्या उसूल ज़ाबित हैं कुरान हदीस की रोशनी में, उसको उन्होंने जमा किया। आगाज में ये जो काम है मुस्तकिल तौर पर किसी किताब की शक्ल में नहीं हुआ, बल्कि मुख्तलिफ उलूम में उन्होंने कुछ चीज़ें इसकी भी जिक्र कर दी। मिसाल के तौर पर इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह की जो किताब है अर्रिसाला और अल-उम, दो बहुत अजीम किताबें हैं जो उसूल फ़िक़्ह में है खास तौर पर, तो उसमें उन्होंने हदीस के मुस्तलह हदीस की भी कुछ उसूल बयान कर दी। उसी तरह इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह ने जो अपनी सही लिखी, सही मुस्लिम, उसमें उसके मुकद्दिमे में उन्होंने इसके कुछ उसूल लिखे। तो आगाज में हदीस की इस तरह का जो इल्म है वो दूसरे उलूम के साथ एक जुज़ के तौर पर किया गया। उसके बाद जब आहिस्ता आहिस्ता इसमें वसअत होने लगी और चौथी सदी में खास तौर पर इस्लामी उलूम के उरूज का दौर है, जिसकी तदवीन का, जिसकी हिफाज़त का, जिसके जमा करने का बहुत ज्यादा काम हुआ, उसमें बहुत ज्यादा पुख्तगी आई, तो उस काम को अंजाम दिया गया। तो सबसे पहले इसकी तरफ इशारा करने वाले थे इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह थे, इस इल्म की तरफ, मुस्तलहुल हदीस की तरफ। लेकिन सबसे पहले जिन्होंने बाकायदा एक किताब की सूरत में इसको जमा किया वो है काजी अबू मोहम्मद अल हसन बिन अब्दुर्रहमान इब्न खल्लाद, ये जिनकी वफात 360 हिजरी में हुई थी। उन्होंने बाकायदा पहली बार उन्होंने किताब लिखी अल मुहद्दिस अल फासिल बैन अर्रावी वल वाई। ये पहली किताब है जो मुस्तकिल किताब आई इस इल्म में। इससे पहले जो बातें थी, इससे पहले कोई मुस्तकिल किताब नहीं थी, बल्कि मुख्तलिफ किताबों में कुछ कुछ बातें थी, मुख्तलिफ बातें थी, लेकिन मुस्तकिल किताब है इनकी तरफ से आई। उसके बाद फिर इस पर किताबें लिखने का सिलसिला शुरू हुआ, बहुत सी अइम्मे किराम ने लिखा, यहाँ तक के उलूमुल हदीस के नाम से इब्ने सलाह रहमतुल्लाह ने एक किताब लिखी। इब्ने सलाह रहमतुल्लाह ने जो किताब लिखी वो बहुत मारूफ हुई, उलूमुल हदीस जो मुक़द्दमा इब्ने सलाह के नाम से मारूफ है। वो मरकजी हैसियत इख्तियार कर गई क्योंकि उन्होंने बहुत ही जामी अंदाज में, बहुत ही तफसील के साथ जमा किया। अगरचे कि उस कदर मुरक्कब नहीं है वो किताब, लेकिन अपने इस मामले में बहुत ज्यादा जामे है, बहुत ज्यादा तफसीली है। और फिर उसके बाद से आज तक भी जो है उस पर मुफस्सल या मुख्तसर किताबें लिखने का सिलसिला जारी है। ये इसकी मुख्तसर तारीख है, किसकी? मुस्तलाहुल हदीस की। ठीक है, इसके बाद हमारे पास थी ये कि मुस्तलाहुल हदीस की तारीफ बयान कीजिए। तो इसकी तारीफ यहाँ हमारे पास है, हुवा इल्मुन बि उसूलिन व क़वाइद युरफ़ु बिहा अहवालुस सनदी वल मतनी मिन हैसुल क़बूल व रद्द। ऐसे उसूल और क़वाइद का इल्म हासिल करना जिनके जरिए सनद और मतन के अहवाल की मारिफत हासिल हो, जानकारी हासिल हो, ताकि हदीस के कबूल और रद्द का फैसला किया जाए। इसका मौजू है सनद वल मतन मिन हैसुल क़बूल व रद्द। उस हदीस की सनद और मतन इसका मौजू है उसे कबूल और रद्द करने के एतबार से। और इसका जो समरा और गायत है,
اس کا جو مقصد ہے، اس کا جو فائدہ ہے وہ ہے ضعیف اور صحیح احادیث میں تمیز کرنا، ضعیف اور صحیح احادیث میں تمیز کرنا۔ باقی یہ ساری تعریفیں ہیں، ہم لوگ اس پر اکتفا کر لیں گے یا کچھ کریں گے؟ ٹھیک ہے، کافی ہے نا، کیونکہ باقی وہی ہے جو ہم لوگ پڑھ چکے ہیں، کوئی نئی چیز اس میں نہیں۔ ہم لوگ جو اگر اس کو کر لیتے ہیں تو اس کو جو ہے مکمل کر سکتے ہیں۔ اس میں اگر کوئی چیز آپ کو ایسی ہے جو سمجھ میں نہیں آئی تو پھر پوچھیے، ورنہ پھر ہم لوگ اس کو ختم کرتے ہیں۔ جی ریکارڈنگ تو ساری ہے نا؟ ہاں ریکارڈنگ ساری ریکارڈنگ ساری ہے، آپ نے ترجمہ کچھ بھی لکھا بھی ہوگا، تو اس لیے کوئی نئی چیز نہیں انشاءاللہ۔ تو یہاں رک جاتے ہیں ہم لوگ۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک۔